बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 15 जून है, हफ्ते का दिन है। इंसानों के हवाले से हम हर वक्त बात करते रहते हैं, लेकिन आज बात करेंगे मजलूम बेज़बान के हवाले से। सांगड़ सिंध में बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। आपने वो वीडियो देखी होगी। वीडियो देख के बंदे का दिल जो है वो रोने लग जाता है और बेअख्तियार आपके मुंह पे आता है कि अल्लाह की लानत हो ऐसे शख्स के ऊपर, अल्लाह का कहर नाजिल हो ऐसे शख्स के ऊपर। अल्लाह उस शख्स को गर्क कर दे जिसने ये सारा कुछ किया है कि उसने महज फसलों में घुसने के ऊपर एक बेज़बान जानवर की, एक जिंदा जानवर की टांग काट दी है। ये कौन है? ये वडेरा जिसका नाम आ रहा है, ये कहाँ का है? कौन सी जमात से ताल्लुक है? पुलिस इसके ऊपर क्या कर रही है? वहाँ मेरी रिपोर्टर्स से बात हुई है, वहाँ के डीएसपी की आपको गुफ्तगू सुनाऊंगा। पर्चा उन्होंने नामालूम अफराद के खिलाफ काट दिया है। यहाँ पे जितने भी सीनियर एंकर, जितने लोग मीडिया के हैं, वो ट्वीट्स कर रहे हैं। हामिद मीर साहब का मैं ट्वीट देख रहा था, समर अब्बास साहब का ट्वीट देख रहा था, मुख्तलिफ लोगों के ट्वीट्स देख रहा था, और उसके ऊपर वहाँ उस हल्के की MNA साहिबा जो है, शाजिया मरी साहिबा, उनका ट्वीट भी आया है। पुलिस ने अब तक क्या किया है? 5 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। वो 5 अफराद क्या, कौन है? ये असल वाकया था क्या? मालिक को किसने डराया है कि मालिक इस पर्चे से पीछे हट गया है? पुलिस ने अपनी मुद्दत में क्यों पर्चा दर्ज किया? ये सारी चीजें आज की इस वीडियो में जरूर इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मेरी एक दरखास्त है आपसे, मैं बहुत कम ये बात करता होता हूँ, आपने वीडियो देखनी और इस वीडियो को शेयर करना है। और अगर वीडियो शेयर नहीं करनी तो इस ऊंट के हवाले से आप जरूर आवाज उठाएं अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। आप कहीं अगर काम कर रहे हैं, आप ट्विटर यूज करते हैं, आप फेसबुक यूज करते हैं, आप यूट्यूब यूज करते हैं, आप कुछ भी करते हैं, आप इसके हवाले से बात जरूर करें। वो बेज़बान है, वो खुद तो बात नहीं कर सकता, लेकिन उसकी वो वीडियो आप देखें तो आपको अंदाजा होगा कि किस कर्ब में है, किस तरह वो अपने अल्लाह ताला से, अशरफुल मखलूकात इंसानों की जुल्म के जो है वो दुहाइयां दे रहा है, और उसकी जो है वो जख्म साफ किया जा रहा है। वो वीडियो पता नहीं, मतलब मैंने देखी, मेरा तो दिल रोने लग गया। मैं अगेन कहूंगा कि उस बेज़बान के लिए आवाज उठाएं। हो सकता है कल को उसके लिए उठाई हुई आवाज आगे अगले जहान में आपके लिए कोई शायद बेहतरी का बायस बन सके। मैं इस वाक़े के हवाले से बात करना चाहूँगा। सांगड़ का जी इलाका है मंजमड़ाओ, यहाँ पे एक वाक़या पेश आया है। इसमें एक वडेरा है जिसका नाम गुलाम रसूल शर बताया जा रहा है। मुबैना तौर पर इसलिए कह रहा हूँ, जाहिर है कि अभी पुलिस भी इस चीज़ को मानने से इनकारी है कि उसने ये काटी है या उसके कहने पे काटी गई है। और जो मालिक है ऊँट का, जो पहले प्रेस क्लब गया था और फिर उसके बाद थाने पहुंचा, और फिर उसकी एक वीडियो और ऑडियो भी आपने देखी होगी कि जी ये वाकया पेश आया है। अब वो इस चीज़ से वो कह रहा है कि जी उसने तो ज़मीन, उसकी ज़मीन के साथ थी लेकिन उसने नहीं काटी। जो कुछ होता है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। मैं इसके ऊपर अपने, हमारे एक सहाफ़ी दोस्त हैं, उसने एक ट्वीट किया है आमिर सईद अब्बासी ने, आखिर पे वो आपके सामने रखूंगा, आपको मामला सारा समझ आ जाएगा। लेकिन इस वाकये को ज़रा थोड़ा सा मैं आपके सामने पेश करता हूँ। ये जी मकामी वडेरा है, इसके हवाले से सोशल मीडिया पे आपने काफ़ी गम गुस्सा पाया जा रहा है। मुझे खुद भी गुस्सा आया हुआ और मेरा दिल करता है बहुत कुछ कहने को, लेकिन ज़ाहिर है यहाँ नहीं कह सकता। बहरहाल जी पता ये चला कि जी सुमर बैन जो है ये ऊँट का मालिक है, और ये अपने ऊँट की कटी हुई टांग जो है लेकर पहले पुलिस स्टेशन गया, प्रेस क्लब गया, और SP साहब सांगड़ एजाज अहमद शेख ने जो है इसका वाक़ये का नोटिस लिया था। फिर अब बाकायदा इसके नोटिस हो गए हैं, वज़ीर आला ने नोटिस ले लिया है। शर्जील मेमन साहब ने थोड़ी देर पहले बताया कि 5 लोग गिरफ्तार हैं। उन 5 लोगों की तस्वीर भी मैंने थंबनेल के ऊपर लगा दी है। लेकिन असल जो मामला है ना, वो हो ही नहीं रहा। क्या नहीं हो रहा वो बताता हूँ आपको। ठीक है, इस पे पता ये चल रहा है कि जी तफ्तीश जारी है, और ऊँट की टांग किसने काटी है ये समझ नहीं आ रही। पुलिस ने पहले 2 बंदे गिरफ्तार किए थे, फिर 5 लोग और भी गिरफ्तार कर लिए, लेकिन अभी पता नहीं चल रहा। पुलिस कहती है कि अभी कुछ कहना जो है वो कबल अज़ वक्त होगा, इस वाक़े के पीछे कोई वडेरा है या कोई और। ताहम इस वक्त 2 अफराद पुलिस की हिरासत में हैं, और बाकी अफराद को भी जो है वो जल्द अज जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हुआ कुछ यूँ कि ये बेचारा बेज़बान जानवर है, उसको क्या पता कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। वो चला गया, जो इनिशियली वाक़या रिपोर्ट हो रहा है। अभी थोड़ी जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ तो SP की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो रही है वहाँ पर। अब उसकी भी तफसीलात जो आएंगी इंशाल्लाह कोशिश करूंगा मैं इसके ऊपर, अगर फॉलो अप वीडियो की तो उसमें वो भी रख दूंगा कि क्या, और इसको ज़रा कोशिश करेंगे, इसके ऊपर बात करते रहेंगे। बहरहाल जी अभी तक पुलिस का ये मौक़िफ़ है कि जी इन लोगों ने काटी थी। कह ये रहे हैं वहाँ पे जो सहाफ़ी दोस्त हैं, वो ये कहते हैं कि जी क्योंकि यहाँ पे मामलात कुछ और तरह के हैं। पहले वो जो मालिक था ऊँट का, वो चला गया कि जी वाकई फलां बंदे ने काटी है, वडेरे का खा गुलाम रसूल शर नाम है उसका, उसकी पोलिटिकल एफिलिएशन कोई भी है। लोग कह रहे, कोई कहता है जी पीपल्स पार्टी से उसका ताल्लुक है, कोई कहता है नहीं PTI से ताल्लुक है, कोई कहता है जी मुस्लिम लीग, जो भी है। ठीक है, मैंने एक्स के ऊपर ये ट्वीट किए हैं कि खुदा के लिए यार, एक जुल्म हुआ है, जिसने भी जुल्म किया है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से है यार, आप उसके ऊपर लानत भेजें। आप इसके लिए ये आवाज उठाएं कि यार उसको सजा होनी चाहिए।
وہ پیپلز پارٹی کا ہے، وہ تحریک انصاف کا ہے، وہ نون لیگ کا ہے، جماعت اسلامی کا ہے، JUIF کا ہے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن بہرحال اس نے یہ ظلم کیا ہے، یا اس کے کہنے پہ یہ ظلم ہوا ہے، یا جس نے بھی یہ ظلم کیا ہے اس کو تو سزا ملنی چاہیے۔ DSP صاحب جو وہاں کے ہیں، ان کے آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں، انہوں نے اس ویڈیو میں یہ کہا ہے جو مجھے سندھی میں سمجھ آئی کہ جی یہ زمین تو واقعی غلام رسول شر کی ہے، لیکن اس نے کسی ایک شخص کو جو پنجابی ہے، جعفر پنجابی غالباً اس نے نام لیا، کہ اس نے اس کو جو ہے ٹھیکے پہ دی ہوئی ہے، لیکن اس اونٹ کی ٹانگیں کس نے کاٹی ہیں اس چیز کا بھی ہمیں پتہ نہیں چل رہا۔ ذرا گفتگو سنیں نا پھر۔ سر جو سوشل میڈیا تے خبروں وجوں پہ تو ریس غلام رسول شر جو اٹھ کے معاملے میں ملوث ہے وہ آئے تو ان کی زمین زمین جکا ہے جائے واردات جتھے زمین ہے وہ زمین جعفر شرع نہ زمین ہے شر جی قرار شر جی زمین ہے مقادے ڈنل आहे جعفر کے جعفر ہے نالے پنجابی ان کے ڈنل आहे पोइ उन जा हारी बि आहिनि पोइ ॾिसूं था इनशाला उमेद आहे ग़ुलाम रसूल शर जी ज़मीन इन जाइ वारदात खां थोरो परे आहे। तव्हां हक़ीक़त कीअं ॾिसो हीउ जेको उठारो मामिलो आहे छा इंक्वायरी वाक़ई हले थी पई इनशाला टंग वठी वई आहे या का ॿियो को मसलो? न बिल्कुलु टंग क्लियर आहे ज्यादती थी आहे। अच्छा हा अज़ाब कयो आहे बिल्कुलु अज़ाब ॾेई उनखे टंग जेको आहे सो कंहिं तिखे धार सां वठी वई आहे इनशाला जवाबदार गिरफ़्तार थींदा। یہ DSP صاحب تھے، آپ نے ان کی گفتگو سن لی۔ DSP صاحب کہہ رہے ہیں یہ تو پتہ ہے زمین کس کی ہے، یہ بھی پتہ ہے کہ اس کا ٹھیکیدار کون ہے، یہ نہیں پتہ کہ اونٹ کی ٹانگ کس نے کاٹی ہے۔ یہ معاملہ یہیں پہ چھوڑ دیں۔ حامد میر صاحب نے ٹویٹ کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جی بڑا افسوسناک واقعہ ہے، میری حلقے کی جو MNA شازیہ مری صاحبہ ہے، ان سے درخواست ہے کہ وہ اس کا ضرور ایکشن لیں گی اور اس چیز کو دیکھیں گی۔ شازیہ مری صاحبہ نے اس کے اوپر جواب دیا ہے کہ جی بالکل ایکشن ہو گیا ہے، جو ہی مجھے پتہ چلا، اس کی کوئی معافی نہیں ہے، افراد گرفتار ہو گئے ہیں۔ اور جو ہے آلدو انہوں نے اپنی ٹویٹ میں لکھا کہ وہ جس شخص نے کیا ہے اور جو اونٹ کا مالک ہے ان کے درمیان معاملات طے پا گئے ہیں، شازیہ مری صاحب نے اپنی ٹویٹ میں لکھا، لیکن پھر بھی پرچہ جو ہے وہ سرکار کی مدعیت میں نامعلوم افراد کے خلاف درج ہوا ہے۔ یہ پرچہ جو ہوا ہے وہ بھی میرے پاس FIR کی کاپی موجود ہے۔ اور یہ سارا واقعہ اس اونٹ والے معاملے کو لے کر شکر الحمدللہ کہ سوشل میڈیا موجود ہے یا میڈیاز موجود ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے یہ چیزیں ہائی لائٹ ہوتی ہیں اور پھر مجبوراً اس کے اوپر صحیح یا غلط ایکشن کرنا پڑ جاتا ہے۔ ورنہ اگر یہ میڈیا، سوشل میڈیا، موبائل فون نہ ہوتے اور یہ چیزیں اس طرح ہائی لائٹ نہ ہوتی اور وائرل نہ ہوتی تو شاید یہ تو بے زبان ہے نا۔ ہم نے دیکھا ہے اسی سوشل میڈیا کی موجودگی میں، انہی کیمروں کی موجودگی میں انسانوں کو قتل کیا گیا، اور ان کے جو جن کے اوپر الزام تھا کہ انہوں نے قتل کیا ہے وہ آج اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں اور وہ لوگ موجود ہیں اور ان کا کچھ بھی نہیں ہوا۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے، اللہ کرے کہ یہ جو بے زبان جس نے بھی یہ ظلم کیا ہے، وڈیرے نے نہیں کیا تو ظاہر ہے اس کو نہیں سزا ملنی چاہیے، لیکن اگر اس نے کیا ہے یا جس نے بھی کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بھی ایسا ہی کوئی معاملہ کرے۔ اللہ کرے کہ اس کے ساتھ یہی معاملہ پیش آئے تاکہ اس کو احساس شاید تب ہو کہ یار میں نے جو ظلم کیا تھا وہ بہت بڑا ظلم تھا، یہاں نہیں تو اگلے جہان میں مجھے یقین ہے، میرا ایمان ہے کہ اس کو انشاءاللہ اس کی سزا ضرور ملے گی۔ میں عامر سعید عباسی، ہمارے دوست ہیں صحافی، انہوں نے اس واقعے پہ بڑا خوبصورت ٹویٹ کیا اور آپ کو اس کا کرکس سمجھ آ جائے گا کہ ہمارے ملک میں کیا ہوتا ہے۔ انہوں نے جو ٹویٹ کیا ہے میں پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں اور پھر آپ خود سمجھ جائیے گا کہ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے۔ عامر سعید عباسی لکھتے ہیں کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، وہ ساری چیزیں، لیکن انہوں نے سندھ کے حوالے سے ہمارے میں نے ان سٹوریز کو کور کیا تھا، انہوں نے اس کے حوالے سے بڑی خوبصورت لائنیں لکھی ہیں کہ لکھتے ہیں کہ اگر ناظم جوکھیو کے قاتل وڈیرے جام عبد الکریم، اور بلوچستان میں آپ کو یاد ہوا ہوگا ایک واقعہ ہوا تھا، سردار عبد الرحمن نے بندہ مارا تھا، ٹھیک ہے، الزام تھا کہ انہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر ان کو اسمبلیوں میں لانے کی بجائے انصاف کی دہلیز پر دھکیلا جاتا تو اس بے زبان ظلم کرنے والے کو نشان عبرت بنانا آسان ہوتا۔ بڑی زبردست، بہت خوبصورت بات لکھی ہے انہوں نے۔ ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا المیہ ہی یہی ہے کہ ہمارے ہاں جو ظلم کرتا ہے نا، جو ظالم ہوتا ہے، لوگ ہمارا جو انصاف ہے نا اس کے لیے وہ مکڑی کا جالا ثابت ہوتا ہے اور بڑی زور سے وہ نکل جاتا ہے اس میں سے اور اس کو پکڑ ہی نہیں پاتا کوئی۔ ہمارے یہاں یہی ہے، یہی ہوتا ہے۔ اللہ کرے اس بے زبان کے جو ظلم کرنے والے جو بھی ہیں، وڈیرا ہے جو بھی ہیں، اللہ کرے وہ پکڑے جائیں، اور جاندار جو ہمارے انسان ہیں ان کو تو انصاف بڑی مشکل سے ملتا ہے، اللہ کرے بے زبان کو مل جائے۔ میری یہ جتنی بھی باتیں کی یہ بڑی بے ربط ہوں گی، آپ کو لگا ہوگا پتہ نہیں آج میں ویڈیو کیسے کر رہا ہوں، بٹ مجھے بہت زیادہ غصہ آیا ہوا
اور دوسرا یہ ہے کہ یہ میری دل کی آواज़ تھی جو میں نے آپ تک پہنچا دی. اس بے زبان کے لیے ضرور آواز اٹھائیے گا. میں نے ویڈیو اسی نیت سے کی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے. اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, اللہ ظالموں کو غرق کرے, اور اللہ جو ہے وہ مظلوم کو انصاف دے اسی دنیا میں. اجازت ہے, انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.